अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिन्हास। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं, अमेरिकी सदर पाकिस्तानी क़यादत की सलाहियतों के मोतरफ एक बार फिर वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ़ कर दी। अमेरिकी अखबार को इंटरव्यू में कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर में बहुत हम आहंगी है। फील्ड मार्शल वज़ीर आज़म का बहुत एहतराम करते हैं। पाकिस्तान में ऐसे लोगों से वाक़फ़ियत हुई जिन्हें पहले नहीं जानता था। सदर ट्रंप ने कहा, पाकिस्तान ने मुआहदे में हमारी बड़ी मदद की। वो ईरानियों को जानते हैं, उन लोगों से वाकिफ़ हैं, इसलिए पाकिस्तान ने मुज़ाकरात में अच्छा किरदार अदा किया। ईरान मजबूरी में मुज़ाकरात के लिए आया। ईरान मुकम्मल तौर पर कमज़ोर हो चुका है। मुलाकात के लिए हम नहीं, ईरानी बेचैन थे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर पैगाम। कहा, मुआहदे के तहत 60 रोज़ा अमल जारी रहेगा। ईरान को कोई रकम नहीं दी जाएगी, एक पैसा भी नहीं देंगे। सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान की अस्करी सलाहियतों को शदीद नुकसान पहुंचा। उनके पास मौसर फ़िज़ाइया, बहरिया, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम, रडार और दीगर दिफाई सलाहियतें बाकी नहीं रहीं। अमेरिकी सदर ने अपने सियासी मुखालिफिन को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, बाद लोग ये दावा कर रहे हैं कि ईरान आज 4 माह पहले के मुकाबले में बेहतर हालत में है। वो बेवकूफ़ लोग हैं। मुआहदे के तहत 60 रोज़ा अमल जारी है और ईरान को कोई रकम नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि ईरान की अस्करी सलाहियतों को शदीद नुकसान पहुंचा है। उनके पास मौसर फ़िज़ाइया, बहरिया, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम, रडार और दीगर दिफाई सलाहियतें बाकी नहीं रहीं। अमेरिकी सदर ने अपने सियासी मुखालिफिन को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, बाद लोग ये दावा कर रहे हैं कि ईरान आज 4 माह पहले के मुकाबले में बेहतर हालत में है। वो बेवकूफ़ लोग हैं। वादे की खिलाफ वर्जी पर सख्त जवाब। वादा खिलाफी हुई तो हम भरपूर रद्द-ए-अमल देंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर बालिवाफ ने एक्स पर बयान में कहा, सुप्रीम लीडर ने हमें मुआहदे की सिक्कों और शराइत पर अमल दरामद यकीनी बनाने का टास्क दिया है। अगर फरीक मुखालिफ की जानिब से बदनीयती या हद से ज्यादा मुतालबात सामने आए तो दुश्मन को सख्त और फैसला कुन जवाब देने में कोई हिचकिचाहट नहीं करेंगे। अगर फरीक मुखालिफ की जानिब से बदनीयती या हद से ज़्यादा मुतालबात सामने आए तो दुश्मन को सख्त और फैसला कुन जवाब देने में दरेक नहीं करेंगे। मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। वादा खिलाफी हुई तो हम भरपूर रद्द-ए-अमल देंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर गालिबाफ ने एक्स पर अपने बयान में कहा, सुप्रीम लीडर ने हमें मुआहदे की सिक्कों और शराइत पर अमल दरामद यकीनी बनाने का टास्क दिया है। अगर फरीक मुखालिफ की जानिब से बदनीयती या हद से ज्यादा मुतालबात सामने आए तो दुश्मन को सख्त और फैसला कुन जवाब देने में कोई हिचकिचाहट नहीं करेंगे। अब न हुर्मुज़ खुल गई। 60 रोज तक जहाज़ों से कोई फीस नहीं ली जाएगी। तमाम जहाज़ों को कम अज़ कम 48 घंटे कबल ईरानी अथॉरिटी से इजाज़त हासिल करना लाजमी होगा। ईरान की पर्शियन गल्फ स्ट्रेट अथॉरिटी की जानिब से एक्स पर जारी नोटिस के मुताबिक ये इकदाम इस्लामाबाद MOU के बाद किया गया है, जिसका मकसद अब न हुर्मुज़ में जहाज़ों की महफूज और मुनज़्ज़म आमदोरफ्त को यकीनी बनाना है। जो जहाज़ मुकर्ररा तरीक़ाकार के मुताबिक अपनी दरख्वास्तें जमा कराएंगे, इन्हें फौरी तौर पर गुजरने की इजाज़त दी जाएगी। सिक्योरिटी, सेफ्टी और माहौलियाती खदमात की फीस के साथ ईरानी इंश्योरेंस चार्जेस भी जहाज मालकान से वसूल नहीं किए जाएंगे। ये अखराजात ईरानी हुकूमत खुद बर्दाश्त करेगी। मुकर्ररा हिदायत पर अमल न करने की सूरत में किसी भी नुकसान या ताखीर की जिम्मेदारी जहाज के मालिक पर आयद होगी। मंजूर शुदा दरख्वास्तों पर जहाज़ों को फौरी गुजरने की इजाज़त दी जाएगी और मुकर्ररा हिदायत पर अमल न करने की सूरत में किसी भी नुकसान या ताखीर की जिम्मेदारी जहाज के मालिक पर आयद होगी। इसराइल ईरान अमन मुआहदे को नुकसान पहुंचा सकता है। अमेरिकी इंटेलिजेंस ने ट्रंप इंतजामिया को आगाह कर दिया। अमेरिकी अखबार वाशिंगटन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक इंटेलिजेंस इदारों ने ट्रंप इंतजामिया को खबरदार किया है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ईरान के साथ पायदार अमन मुआहदे की अमेरिकी काविशों को नुकसान पहुंचाने वाले इक़दाम कर सकते हैं। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक वाशिंगटन को खदशा है कि खित्ते में किसी भी नई कशीदगी से ईरान अमेरिका मुज़ाकराती अमल मुतासर हो सकता है। इसराइल ईरान अमन मुआहदे को नुकसान पहुंचा सकता है और इसके साथ साथ अमेरिकी इंटेलिजेंस ने ट्रंप इंतजामिया को खबरदार कर दिया है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ईरान के साथ पायदार अमन मुआहदे की अमेरिकी काविशों को नुकसान पहुंचाने वाले इक़दाम कर सकते हैं। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक वाशिंगटन को खदशा है कि खित्ते में किसी भी नई कशीदगी से ईरान अमेरिका मुज़ाकराती अमल मुतासर हो सकता है।
ایران کے نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ نے کہا ہے کہ ایران غزہ سمیت تمام محاذوں پر امن چاہتا ہے۔ امریکہ لبنان میں اسرائیلی حملے روکنے کے حوالے سے اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ نے الجزیرہ کو انٹرویو میں مزید کہا، امریکہ کو یقینی بنانا ہوگا کہ اسرائیل مفاہمتی یادداشت کی شرائط پر عمل کرے۔ تہران سفارتی عمل کو جاری رکھنے کے لیے تیار ہے۔ اگر دوسرا فریق بھی اسی سنجیدگی کا مظاہرہ کرے تو ہم مرحلہ وار آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں۔ خطیب زادہ نے کہا کہ ایران غزہ سمیت تمام محاذوں پر امن کا خواہاں ہے۔ لبنان کو مفاہمتی یادداشت میں اس لیے شامل کیا گیا کیونکہ اس کا تنازع سے براہ راست تعلق ہے۔ لبنان اور پورے خطے میں اس وقت تک امن اور استحکام ممکن نہیں جب تک قبضہ ختم نہیں ہوتا اور اسرائیل بین الاقوامی قوانین کی پابندی نہیں کرتا۔ ایران آبدہ ہرمز میں عمان کے تعاون سے بین الاقوامی قانون کے مطابق جہاز رانی کی خدمات فراہم کرتا رہے گا۔ معاہدے میں طے شدہ 60 روزہ مدت کے دوران ایران گزرنے والے جہازوں پر کوئی فیس عائد نہیں کرے گا۔ تاہم اس مدت کے بعد آبی گزرگاہ کے انتظام کے لیے ایک نیا طریقہ کار متعارف کرایا جائے گا جسے خطے کے مالک کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے مستقبل کے کسی بھی معاہدے میں ایران کے تمام منجمد مالی اثاثوں کی بحالی پر بھی زور دیا۔ خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ لبنانی صدر جوزف اون اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ جوزف اون نے لبنان کے خلاف اسرائیلی حملوں کے فوری خاتمے اور نظام جنگ بندی کے قیام کی ضرورت پر زور دیا۔ لبنانی صدر نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت کا خاتمہ آئندہ ہفتے واشنگٹن میں ہونے والے مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے بنیادی شرط ہے۔ مارکو روبیو نے لبنان کی حمایت کا اعادہ کیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا، امریکہ لبنان میں امن و استحکام کے قیام، ریاستی عملداری کو توسیع دینے اور ریاستی اداروں کی حمایت کے لیے پرعزم ہے۔ دونوں رہنماؤں نے لبنان کی موجودہ صورتحال اور خطے میں کشیدگی کم کرنے کے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ آپ کو بتائیں کہ لبنانی صدر جوزف اون اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ لبنانی صدر جوزف اون کا لبنان پر اسرائیلی حملوں کے فوری خاتمے اور نظام حکمت عملی پر زور دیا گیا۔ مارکو روبیو نے لبنان کی حمایت کا اعادہ کیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا، امریکہ لبنان میں امن و استحکام کے قیام، ریاستی عملداری کی توسیع دینے اور ریاستی اداروں کی حمایت کے لیے پرعزم ہے۔ دونوں رہنماؤں نے لبنان کی موجودہ صورتحال اور خطے میں کشیدگی کم کرنے کے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم نے محمد بن سلمان کو اسلام آباد امن معاہدے پر مبارکباد دی۔ سعودی ولی عہد نے پاکستان کی امن کاوشوں اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی کاوشوں کو سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا، سعودی عرب کی مسلسل حمایت سے ایران اور امریکہ کے درمیان امن معاہدہ ممکن ہوا۔ وزیر اعظم نے محمد بن سلمان کو پاکستان کے سرکاری دورے کی دعوت دی اور خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مذاکرات کے اگلے مرحلے کو کامیاب بنانے، مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کرنے کی کسی بھی کوشش کے خلاف چکنا رہنے پر زور دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جامع اقتصادی پیکج کو حتمی شکل دینے پر اتفاق کیا گیا۔ یورپی پارلیمنٹ میدان جنگ بن گئی۔ غیر قانونی تارکین وطن کو روکنے کے لیے تاریخ کا سخت ترین قانون تو منظور کر لیا گیا، لیکن حال کے اندر وہ ہنگامہ آرائی ہوئی جو پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ ایک طرف تارکین وطن کو فوری ملک بدر کرنے کے لیے سٹینڈ دیم بیک کے نعرے گونج اٹھے تو دوسری طرف انسانی حقوق کے حامیوں نے ارکان پارلیمنٹ کے منہ پر شیم آن یو کے نعرے مار دیے۔ آئیے دیکھتے ہیں زبیر حسین کی اس رپورٹ میں۔ بحث اور شدید اختلافات کے بعد بالآخر یورپی یونین کا نیو مائیگریشن اینڈ اسائلم پیکٹ منظور کر لیا گیا ہے۔ اس قانون سازی کے دوران حال میں موجود انتہا پسند دائیں بازو کے اراکین نے نعرے لگا کر غیر قانونی تارکین وطن کو فوری سینڈ دم بیک ملک بدری کا مطالبہ کیا۔ نئے قانون کے تحت اب یورپ کی سرحد میں داخل ہونے والے ہر غیر قانونی تارک وطن بشمول خواتین اور بچوں کی بائیو میٹرک اسکریننگ اور سیکیورٹی کلیئرنس لازم ہوگی۔ جن ممالک کے شہریوں کی پناہ کی درخواستیں اکثر مسترد ہوتی ہیں، جن میں پاکستان اور بنگلہ دیش شامل ہیں، انہیں اب سرحد پر ہی بنے حراستی مراکز میں 12 ہفتوں کے لیے بند رکھا جائے گا اور درخواست مسترد ہوتے ہی فوری طور پر واپس بھیج دیا جائے گا۔ حکومت کا عوام کو بڑا ریلیف۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے قوم سے وعدہ وفا کر دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی۔ وزیر اعظم کا پیٹرول کی قیمت میں 74 روپے، ڈیزل کی قیمت میں 67 روپے کمی کا اعلان۔ پیٹرول کی نئی قیمت 299 روپے اور ڈیزل کی نئی قیمت 311 روپے مقرر کی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، خطے میں معاشی صورتحال میں بہتری اور
تیل کی عالمی قیمتوں میں کمی کا فائدہ فوری طور پر عوام کو منتقل کیا جا رہا ہے۔ حکومت نے بحران کے دوران 129 ارب روپے خرچ کر کے عوام کو ممکنہ حد تک ریلیف فراہم کیا۔ بہتر منصوبہ بندی کے باعث ملک میں توانائی کا بحران پیدا نہیں ہوا اور نہ ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قلت سامنے آئی۔ شہباز شریف نے کہا کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں جو بھی کمی آئے گی وہ من عوام تک منتقل کی جائے گی۔ مہنگائی میں مزید کمی کے لیے اقدامات جاری رہیں گے۔ ہماری حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ ہم جب کمی آئے گی تو ایک ایک پائی قوم کو واپس لوٹائیں گے، تو آج انشاءاللہ خاطر خواہ کمی کا اعلان کیا جائے گا۔ جو میں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی پر عوام ناخوش، مزید کمی کا مطالبہ کر دیا۔ عوام کا کہنا ہے کہ پیٹرول مہنگا ہونے سے اشیاء خورنوش اور روزمرہ ضروریات کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں۔ حکومت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید کمی کرے۔ وہ صاحب کو پتہ ہے پھر کام کے حالات کچھ اس طرح کے ہیں، پٹرول ڈلوا کے گھر جانا ہوتا ہے، ادھر آنا ہوتا ہے، تو جو پٹرول کے حالات تھے تو بہت مشکل تھا، اگر تھوڑا سا مزید اور ہو جائے تو بہترین ہو جائے گا۔ 74 روپے کم ہوا ہے، انہیں چاہیے کم کریں، جس سپیڈ سے انکریز کیا تھا اس سپیڈ سے پبلک کو ریلیف دیں۔ ہر بندہ رو رہا ہے، پیٹ رہا ہے، کام شام بھی نہیں ہے، اوپر سے بجلی کے بل آئے تھے، بچوں کی فیسیں ہیں، بہت پریشان ہے دنیا۔ بڑھاتے 200 100 150 تو کم آہستہ آہستہ کرتے، اس کا کیا فائدہ ہمیں؟ ابھی بھی اس کو مزید کم ہونا چاہیے۔ اوورآل انٹرنیشنل مارکیٹ میں دیکھیں تو حکومت کو تھوڑے ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ ہمارا ابھی بھی مطالبہ ہے حکومت مہربانی کرے اور اب 225 روپے قیمت کرے، اور صرف پٹرول کی قیمت نہیں، تمام قیمتوں کو 28 فروری کی سطح پر واپس لایا جائے۔ قیمت جب کم ہوئی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ باقی چیزوں کی قیمتیں بھی کم ہوں گی۔ ابھی بھی جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں ریٹ ہے وہ $74 فی بیرل ہے۔ اس کی لیوی قیمت میں ابھی تک لے رہے ہیں تو اس سے تو ابھی بہت زیادہ لے رہے ہیں، اصل تو اس کو 225 220 پہ آنا چاہیے پیٹرول کو۔ آگے بڑھیں، پیٹرولیم مصنوعات میں کمی، وزیر اتحاد عطا تارڑ کا ایکس پر بیان۔ کہتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف کا عزم ہمیشہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعظم نے پیٹرول 74 اور ڈیزل 67 روپے فی لیٹر سستا کرنے کا اعلان کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت 373 سے کم ہو کر 299 روپے، ڈیزل 378 سے کم ہو کر 311 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ عالمی تیل بحران کے دوران حکومت نے 129 ارب روپے کی تاریخی سبسڈی فراہم کی۔ وزیر اعظم نے معاشی گنجائش ملتے ہی فائدہ عوام تک منتقل کرنے کا وعدہ پورا کر دیا۔ امریکہ ایران امن معاہدے کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششیں کامیاب رہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کاوشوں نے خطے میں امن کی نئی امید پیدا کی۔ اسلام آباد مفاہمتی عمل نے عالمی معیشت اور توانائی منڈیوں میں استحکام کی راہ ہموار کی۔ امن معاہدے کے بعد عالمی تیل کی قیمتوں میں مزید کمی اور عوامی ریلیف کی توقعات بڑھ گئی ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کاوشوں نے خطے میں امن کی نئی امید پیدا کی ہے، ایسا کہنا ہے وزیر اتحاد عطا تارڑ کا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے معاشی گنجائش ملتے ہی فائدہ عوام تک منتقل کرنے کا وعدہ پورا کر دیا۔ امریکہ ایران امن معاہدے کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششیں کامیاب رہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی کاوشوں نے خطے میں امن کی نئی امید پیدا کی۔ اسلام آباد مفاہمتی عمل نے عالمی معیشت اور توانائی منڈیوں میں استحکام کی راہ ہموار کی۔ امن معاہدے کے بعد عالمی تیل کی قیمتوں میں مزید کمی اور عوامی ریلیف کی توقعات بڑھ گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا خیر مقدم۔ صوبہ بھر میں ٹرانسپورٹ اور گوڈز کرایوں میں کمی کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز نے مشکل حالات میں حکومت کا ساتھ دینے پر عوام کا شکریہ ادا کیا اور کہا وزیر اعظم شہباز شریف نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا وعدہ پورا کیا۔ قوم کو توانائی کے بحران سے محفوظ رکھنا وزیر اعظم کا تاریخی کارنامہ ہے۔ وزیر اعلیٰ نے زور دیا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا مکمل فائدہ عوام تک پہنچنا چاہیے، اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں بھی نظر آنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا خیر مقدم، کہا صوبے بھر میں ٹرانسپورٹ اور گڈز کرایوں میں کمی کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت کر دی ہے۔ قوم کو توانائی کے بحران سے محفوظ رکھنا وزیر اعظم کا تاریخی کارنامہ ہے۔ وزیر اعلیٰ نے زور دیا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ مکمل طور پر عوام تک پہنچنا چاہیے، اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں بھی نظر آنا چاہیے۔ ادھر امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا پیٹرولیم قیمتوں میں کمی پر رد عمل، کہا پیٹرول کی قیمت میں 74 روپے فی لیٹر کمی عوامی دباؤ کی کامیابی ہے۔
पेट्रोल की कीमत 225 रुपये फी लीटर पर लाई जाए, लेवी की कोई गुंजाइश नहीं। पेट्रोल की कीमतों को 3 साल के लिए मुंजमद किया जाए। हुकूमत दीगर अशिया की कीमतें भी 28 फरवरी की सतह पर लाने के लिए इक़दाम करे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर-रहमान की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर रद्द अमल सामने आया है। कहा कि पेट्रोल की कीमत में 74 रुपये फी लीटर कमी अवामी दबाव की कामयाबी है। पेट्रोल की कीमत 225 रुपये फी लीटर पर लाई जाए, लेवी की कोई गुंजाइश नहीं। पेट्रोल की कीमतों को 3 साल के लिए मुंजमद किया जाए। हुकूमत दीगर अशिया की कीमतें भी 28 फरवरी की सतह पर लाने के लिए इक़दाम करे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से पीटीआई के वफ़द की मुलाकात। असद कैसर की सरबराही में पीटीआई वफ़द वज़ीर ख़ज़ाना से मुलाकात की। कबायली इज़लाह के बजट में कटौती से मुतल्लिक बातचीत हुई। मुलाकात वज़ीर ख़ज़ाना के चैम्बर में हुई। मुलाकात में अमीर मकाम और राना सनाउल्लाह भी शरीक हुए। आपको एक बार फिर बताएं कि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से पीटीआई के वफ़द की मुलाकात हुई है। असद कैसर की सरबराही में पीटीआई के वफ़द ने वज़ीर ख़ज़ाना से मुलाकात की। कबायली इज़लाह के बजट में कटौती से मुतल्लिक बातचीत हुई। मुलाकात वज़ीर ख़ज़ाना के चैम्बर में हुई। मुलाकात में अमीर मकाम और राना सनाउल्लाह भी शरीक हुए। असद कैसर की सरबराही में पीटीआई वफ़द की वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से उनके चैम्बर में मुलाकात हुई और मुलाकात वज़ीर ख़ज़ाना के चैम्बर में हुई है और मुलाकात में राना सनाउल्लाह और अमीर मकाम भी शरीक हुए। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से पीटीआई के वफ़द ने मुलाकात की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर कहते हैं वज़ीर ख़ज़ाना को बता दिया कि हमारा कारोबार रुका हुआ है, जिस पर वज़ीर ख़ज़ाना ने ताउन की यकीन दहानी दिलाई है। आज की मुलाकात बजट के हवाले से थी। चाहते हैं कि मुल्क में मिसाक जमहूरियत हो। वज़ीर ख़ज़ाना को बता दिया कि हमारा कारोबार रुका हुआ है और जिस पर वज़ीर ख़ज़ाना ने ताउन की यकीन दहानी दिलाई है। आज की मुलाकात बजट के हवाले से थी। चाहते हैं कि मुलाकात में मिसाक जमहूरियत हो। हमने इसके साथ बात की है कि इस वक्त वैसे भी अफगानिस्तान के साथ कारोबार भी मुतासर है, इकनॉमिक एक्टिविटी भी नहीं हो रही है और अगर इसके सिर्फ टैक्स आप लगाएंगे तो ये जो है ना वहाँ रहा सहा जो इकॉनमी चल रही है वो भी ख़राब हो जाएगी। तो उन्होंने कहा हम इसको कंसिडर कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि मुल्क में मिसाकी जमहूरियत हो। मिसाकी जमहूरियत का मतलब यह है कि सबको जो है ना लेवल प्लेइंग फील्ड हो, किसी के साथ जो है ना इंतकाम न हो, अदलिया आज़ाद हो। खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि सियासी डायलॉग के हवाले से पीटीआई ने बताया है कि मुशावरत जारी है। बाहमी मुशावरत के बाद पीटीआई हुकूमत को आगाह करेगी। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं फील्ड मार्शल के किरदार पर अपोजिशन ने मस्बत रवैया अपनाया। हुकूमत अब भी सियासी मुशावरत की पेशकश कर रही है। मौलाना फजल रहमान को अगर कोई तहफ़्फ़ुज़ात या खदशात हैं तो इन्हें दूर करने की कोशिश की जाएगी। बानी पीटीआई की रिहाई का मामला अदालत में है, इसका फैसला अदालत ही करेगी। बानी पीटीआई की सेहत के लिए बेहतरीन और आला माहिरीन दस्तयाब हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा जमहूरी तरीका यही है कि मसाइल बातचीत से हल किए जाएँ। वज़ीर आज़म की जानिब से मिसाक इस्तेहकाम पाकिस्तान की पेशकश अब भी मौजूद है। सारे पीटीआई की सीनियर क़यादत जो है वो यहाँ पे मौजूद थी। असद कैसर साहब मौजूद थे, जुनैद अकबर साहब मौजूद थे। तो मैंने और अमीर मुकाम साहब ने हमने उनसे ये कहा है कि सियासत में डायलॉग जो है ये एक बुनियादी चीज़ होता है। आज जो एक रेजोल्यूशन पेश हुआ है, जो पाकिस्तान को इज़्ज़त मिली है, जो पाकिस्तान को कामयाबी मिली है और जो किरदार पाकिस्तान की इज़्ज़त और कामयाबी के लिए जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब ने और फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर साहब ने अदा किया है, तो उसके ऊपर जो आज रेजोल्यूशन असम्बली से पास हुआ है तो वो अपोजिशन ने भी उसकी हिमायत की है और वो यूनैनिमसली पास हुआ है। मौलाना फजल रहमान साहब बड़े मंजे हुए और बड़े मुहिब्बुल वतन जो है वो सियासतदान है, सीनियर सियासतदान है। तो हमारी अब भी कोशिश है और अगर किसी जगह पे उन्हें कोई जो है वो मखासमत या कोई उनको गिला हुआ है तो हम कोशिश करेंगे कि उनका गिला जो है वो दूर करें। इलेक्शन कमीशन गिलगित बल्तिस्तान ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को मखसूस नशिस्तों के लिए अहल करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने आईपी को मखसूस नशिस्तें न देने के लिए अपील दायर की थी।
कमीशन ने पीपल्स पार्टी की अपील को मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि फैसले के खिलाफ पीपल्स पार्टी अदालती उस्मा से रुजू कर सकती है। पीपल्स पार्टी की जानिब से दायर अपील को मुस्तरद कर दिया गया है और इस सिलसिले में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को मखसूस नशिस्तों के लिए अहल करार दे दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ गिलगित बल्तिस्तान ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को मखसूस नशिस्तों के लिए अहल करार दे दिया है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने IPP को मखसूस नशिस्तें न देने के लिए अपील दायर की थी। कमीशन ने पीपल्स पार्टी की अपील को मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि फैसले के खिलाफ पीपल्स पार्टी अदालती उस्मा से रुजू कर सकती है। जबकि दूसरी जानिब गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन कमीशन ने तमाम हलकों के कामयाब उम्मीदवारों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पीपल्स पार्टी को 3, नून लीग को 2 और IPP को खवातीन की 1 मखसूस नशिस्त मिल गई है। टेक्नोक्रेट और पर पीपल्स पार्टी और नून लीग और IPP को 1-1 सीट मिली है। पीपल्स पार्टी से खवातीन की मखसूस नशिस्त पर कलसूम मेहदी, सादिया दानिश, सोबिया मुकद्दम और मुस्लिम लीग नून से साजिदा बेगम, जेनिफर बहादुर, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से दिलशाद बानो रुकने गिलगित बल्तिस्तान असम्बली मुंतखब हो चुकी हैं। नोटिफिकेशन इस सिलसिले में जारी कर दिया गया है। 21 जनरल से खवातीन और 3 टेक्नोक्रेट की रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। पीपल्स पार्टी की 13, नून लीग की 9 नशिस्तें हैं और IPP की 6 नशिस्तों के साथ वो तीसरे नंबर पर है। तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार और MWM को 1 नशिस्त मिली है। GBA 9, 15 और 17 का रिजल्ट जारी नहीं किया गया। साजिदा बेगम मुस्लिम लीग नून के सदर हाफिज़ रहमान की बाबी हैं, जबकि जेनिफर बहादुर मुस्लिम लीग नून ज़िला खीज़र के जनरल सेक्रेटरी नीयत बहादुर की बेटी हैं। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद गिलगित बल्तिस्तान असम्बली का पहला इजलास इतवार को तलब कर लिया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया खान अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन इजलास का इलामिया जारी कर दिया गया। 5 एजेंडा आइटम्स पर गौर किया गया। इजलास में जजेस की तकर्री के लिए इंटरव्यूज से मुतल्लिक कवायद पर गौर किया गया। इलामे के मुताबिक कमीशन ने जजेस तकर्री के लिए इंटरव्यू कवायद को कमेटी सिफारिशात के मुताबिक मंसूर कर दिया। कमीशन ने हाई कोर्ट जजेस की कारकर्दगी के जायजे के लिए रूल्स पर गौर किया। कमीशन ने जज कारकर्दगी के जायजे के लिए रूल्स का मामला मुअख्खर कर दिया। कमीशन ने 7 दिन के अंदर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और सीनियर जजेस से तजावीज़ तलब कर ली। कमीशन ने जजेस की तकर्री रूल्स 2024 में तरमीम पर गौर किया। कमीशन ने जजेस तकर्री रूल्स में तरमीम को कमेटी सिफारिशात के मुताबिक मंजूर कर लिया। कमीशन ने आइनी बेंचेस के लिए जजेस की नामजदगी के तरीकाकार पर गौर किया। कमीशन ने आइनी बेंचेस में जजेस नामजदगी को कमेटी सिफारिशात के मुताबिक मंजूर कर लिया। कमीशन ने सूबाई बार कौंसिल के नामजद रुकन की तब्दीली के तरीकाकार पर गौर किया। कमीशन ने फैसला किया कि नामजद रुकन की आइनी मुद्दत 2 साल मुकर्रर है, तरमीम की जरूरत नहीं। सेनेट की कायमा कमेटी IT का पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन तंजीम नो तरमीमी बिल पर अवामी समाअत करने का फैसला। कायमा कमेटी IT की चेयरपर्सन सेनेटर परवश खान ने कहा, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन तंजीम नो तरमीमी बिल पर ओपन अवामी समाअत की जाएगी ताकि माहिरीन और तमाम मुतल्लिका फरीकैन की राय ली जा सके। बिल की बात शिकें अवाम के हकूक़ के मलकियत पर असरअंदाज होती हैं, दिखाई देती हैं, जो तशवीशनाक है। कनेक्टिविटी के नाम पर आवाम का इस्तेसाल नहीं होने दिया जा सकता। वज़ीर IT भी तस्लीम कर चुके हैं कि बिल में खामियां मौजूद हैं। माहिरीन की राय के बगैर इसकी मंजूरी मुमकिन नहीं। विफाकी काबीना ने वजारत मजहबी उमूर की पेश करदा प्राइवेट हज पॉलिसी 2027-30 मंसूर कर दी। तर्जुमान मजहबी उमूर के मुताबिक प्राइवेट हज के लिए कोटा सिस्टम की बजाय कारकर्दगी और कंप्लायंस पर मबनी निज़ाम नाफिज कर दिया गया। मौजूदा हज ऑपरेटर्स की दोबारा चांस लाजमी करार दी गई है। प्राइवेट हज कोटा पहले आएँ पहले पाएँ की बुनियाद पर मुख्तस होगा। कम अज़ कम 2000 हुजाज की बुकिंग पर ऑपरेटर के लिए लाजमी होगी। कम बुकिंग पर कंपनी गैर फाल करार दी जाएगी। नाकाम कंपनियों की निस्ब सिक्योरिटी जब्त कर ली जाएगी। हुजाज को खुदकार तौर पर दूसरी कंपनियों में मुंतकिल किया जाएगा। तमाम हज कंपनियों की आज़ाद माहिरीन के जरिए जांच और दर्जा बंदी होगी। लाइसेंस 3 साल के लिए जारी किए जाएंगे। कोटे की खरीद व फरोख्त ममनू करार दी गई है। कॉटल साजी और अजारादारी पर सख्त कार्रवाई होगी। पाकिस्तान का प्राइवेट हज निज़ाम सऊदी विजन 2030 से हम आहंग होगा। आपको एक बार फिर बताएं कि मौजूदा हज ऑपरेटर की दोबारा जांच लाजमी करार दी गई है और इस सिलसिले में पाकिस्तान का प्राइवेट हज निज़ाम सऊदी विजन 2030 से हम आहंग होगा। तर्जुमान मजहबी उमूर के मुताबिक प्राइवेट हज सिस्टम के लिए कोटा सिस्टम की बजाय कारकर्दगी और कंप्लायंस
پر مبنی نظام نافذ کر دیا گیا ہے۔ موجودہ حج آپریٹرز کی دوبارہ جانچ لازمی قرار دی گئی ہے۔ پرائیویٹ حج کوٹا پہلے آئیں پہلے پائیں کی بنیاد پر مختص ہوگا۔ کم از کم 2000 حجاج کی بکنگ پر ہر آپریٹر کے لیے لازمی ہوگی۔ کم بکنگ پر کمپنی غیر فعال کر دی جائے گی۔ ناکام کمپنیوں کی نصف سیکورٹی ضبط کر دی جائے گی۔ حجاج کو خودکار طور پر دوسری کمپنیوں میں منتقل کیا جائے گا۔ تمام حج کمپنیوں کی آزاد ماہرین کے ذریعے جانچ اور درجہ بندی ہوگی۔ لائسنس 3 سال کے لیے جاری کیے جائیں گے۔ کوٹے کی خرید و فروخت ممنوع قرار دی گئی ہے۔ کوٹل سازی اور اجارہ داری پر سخت کارروائی ہوگی۔ پاکستان کا پرائیویٹ حج نظام سعودی ویژن 2030 سے ہم آہنگ ہوگا۔ طویل بلیک آؤٹ کا معاملہ، نیپرا کا سیپکو چیف کو شو کاز نوٹس، 3 روز میں رپورٹ طلب کر لی۔ نیپرا نے سکھر الیکٹرک پاور کمپنی کے سی ای او کو 132 kV ٹرانسمیشن سسٹم کی خرابی کے باعث طویل ترین بجلی بندش پر باضابطہ نوٹس جاری کر دیا ہے۔ ریگولیٹری اتھارٹی نے سخت نوٹس لیتے ہوئے سیپکو انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ 3 روز کے اندر اس سنگین غفلت پر جامع اور تفصیلی رپورٹ جمع کرائے۔ حالیہ شدید آندھی کے باعث سیپکو کا بنیادی ڈھانچہ بری طرح متاثر ہوا، جس میں متعدد 132 kV ٹرانسمیشن ٹاور زمین بوس ہو گئے۔ کئی بڑے گرڈ اسٹیشن مفلوج اور سینکڑوں 11 kV فیڈرز اچانک بند ہو گئے۔ اس بدترین صورتحال کی وجہ سے صارفین کو 5 سے 6 روز تک بجلی کی عدم فراہمی کا سامنا کرنا پڑا۔ اتھارٹی نے مالی اور آپریشنل نقصانات اور غفلت کے ذمہ دار افسران کا تعین کر کے ان کے نام بھی رپورٹ میں شامل کرنے کا حکم دیا ہے۔ ادھر راولپنڈی کے سیوریج نالے میں ڈوبنے والے 7 سالہ بچے کی لاش مل گئی۔ 7 سالہ وصال کی لاش 3 روز بعد نالا لئی گوال منڈی پل کے قریب سے ملی۔ علاقہ مکینوں نے لاش کی نشاندہی کے بعد ریسکیو حکام کو اطلاع کی۔ ریسکیو کی ٹیموں نے بچے کی لاش پانی سے نکال لی۔ 7 سالہ بچہ 3 روز قبل آئی جی پی روڈ کچا سٹاپ کے قریب سیوریج نالے میں بہہ گیا تھا۔ ریسکیو کی ٹیمیں 3 روز سے مسلسل آپریشن میں مصروف تھیں۔ بچے کے گرنے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی کینیڈین ہائی کمشنر طارق علی خان سے ملاقات ہوئی ہے، جس میں دونوں ممالک کے درمیان زراعت، لائف سٹاک اور تجارتی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ زراعت میں جدید ٹیکنالوجی، بیج اور تحقیق کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا، کینیڈا کے ساتھ زرعی تعاون کو عملی منصوبوں اور سرمایہ کاری میں تبدیل کریں گے۔ پاکستان کینولا اور جدید زرعی ٹیکنالوجی میں کینیڈا کی مہارت سے فائدہ اٹھائے گا۔ پاکستان سالانہ 4 سے 5 ارب ڈالر خوردنی تیل درآمد کرتا ہے، اسے کم کرنا ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقامی آئل سیڈ پیداوار بڑھا کر درآمدی انحصار کم کیا جائے گا۔ حلال گوشت، آم، چاول اور کنو کی برآمدات میں اضافہ ہماری ترجیح ہے۔ کینیڈا کے ساتھ زرعی تعاون کو عملی منصوبوں اور سرمایہ کاری میں تبدیل کریں گے۔ اور وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی کینیڈین ہائی کمشنر طارق علی خان سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان زراعت، لائف سٹاک اور تجارتی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ زراعت میں جدید ٹیکنالوجی، بیج اور تحقیق کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ کینیڈا کے ساتھ زرعی تعاون کو عملی منصوبوں اور سرمایہ کاری میں تبدیل کریں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز قوم کی سوچ۔